अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हो आसिफ टेक यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ दरख्वास्त बेदखली के बारे में। ठीक है, तो दरख्वास्त बेदखली का जवाब कैसे दिया जाता है, यहाँ पे बेसिकली मैं आपको ये बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊँगा कि असल में दरख्वास्त बेदखली है क्या। ठीक है, तो सबसे पहले ये चीज़ है कि अगर आपकी एक दुकान है, आप उसको रेंट पे दिया हुआ है, या आपका एक मकान है तो वो किसी बंदे ने रेंट पे दिया हुआ है, तो अगर किरायादार उसको मतलब किराया नहीं देता प्रॉपरली या तंग करता है किसी भी हिसाब से, तो जो मालिक होता है वो बेदखली की दरख्वास्त जो होती है वो मतलब अदालत में पेश कर देता है, जिसकी वजह से अदालत जो होती है वो किरायादार को वहाँ से निकाल देती है। ठीक है, तो इसको जो है बोलते हैं बेदखली। ठीक है, दरख्वास्त बेदखली। ठीक है, अब अगर कोई बंदा दरख्वास्त मतलब कोई मालिक मकान है जिसने किराए पे दुकान दे रखी है, या फिर कोई भी मकान है उसका और उसने उसको किराए पे दे रखा है और वो किसी के ख़िलाफ़ बेदखली की दरख्वास्त जमा करवाता है, तो अभी किरायादार जो है वो उसका जवाब कैसे दे सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे बेसिकली ये चीज़ पे ये जो है एप्लीकेशन है। ठीक है, तो इसको बोलते इस तरह से हैं दरख्वास्त बेदखली राजीनामा। ठीक है, सोलानामा। ठीक है, इसको ये बोलते हैं। ठीक है, तो अगर कोई बंदा किसी के ख़िलाफ़ अदालत में ये चीज़ कहता है कि जी इसको मेरी जगह से बेदखल किया जाए, और जो अगला बंदा है वो किस तरह से इस दरख्वास्त का या उसका जवाब देता है। ठीक है, स्टाम्प पेपर के ज़रिए। तो ये स्टाम्प पेपर आप 100 रुपये वाले स्टाम्प पेपर भी ले सकते हैं। ठीक है, अगर आपको नहीं पता कि 100 रुपये वाला स्टाम्प पेपर किस तरह से ऑनलाइन 100 रुपये का ही लेते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो का आपको लिंक मिल जाएगा, आप सिंपल उसके ऊपर क्लिक करके देख सकते हैं कि 100 रुपये वाला स्टाम्प पेपर ऑनलाइन कैसे लिया जाता है। ठीक है, अब मैं आपको ये बताता हूँ कि इस दरख्वास्त को आप कैसे लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये बेसिकली सारी की सारी लिखी हुई है, ये आपको तहरीर पूरी की पूरी नीचे डिस्क्रिप्शन में दूसरे नंबर पे जो लिंक होगा, अगर आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको इन पेज की फ़ाइल मिल जाएगी, जिसमें आपने हल्की फुल्की सी चेंजिंग करनी है और ये जो दरख्वास्त है आपकी बन जाएगी। ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन में दूसरे नंबर पे लिंक होगा, सिंपल आपने उस पर ऊपर क्लिक करना है और इस फाइल को आपने डाउनलोड कर लेना है। ये इन पेज की फ़ाइल है, तो जब आप इस फाइल को डाउनलोड कर लेते हैं तो उसके बाद आपने क्या करना है, इसमें आपने क्या चेंजिंग करनी है। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले ऊपर देखिए अदालत जनाब स्पेशल जज साहिब है, तो यहाँ पे जो मामला है वो रेंट का है, दुकान है रेंट पे, तो इसलिए यहाँ पे रेंट लिखा गया। अगर आपका मामला चेंज है, ठीक है, किसी भी हिसाब से, तो आप यहाँ पे रेंट की बजाय कुछ और लिख सकते हैं। ठीक है, उसके बाद लाहौर है, अगर आपका ज़िला लाहौर है तो आप लाहौर लिखोगे, नहीं तो चेंज कर लोगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मालिक मकान आता है या दुकान आता है, उसके बाद जो है जिसके नाम पे दरख्वास्त लिखी गई है वो आता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो दरख्वास्त गुजार होता है सबसे पहले उसका नाम आता है। तो यहाँ पे क्योंकि किरायादार जो है वो दरख्वास्त डाल रहा है, ठीक है, किसके नाम पे, अकरम अहमद शेख जो कि मालिक मकान है, कि उसके साथ उसे रजा मंदी कर लिया, मतलब राजीनामा हो चुका है। ठीक है, तो इसलिए पहले यहाँ पे जो है किरायादार है और दूसरे नंबर पे मालिक मकान है। ठीक है, उसके बाद ये इसी तरह से आएगा, ये भी इसी तरह से आएगा। उसके बाद यहाँ पे फ़रीक़े अव्वल है, तो फ़रीक़े अव्वल वही होगा जो दरख्वास्त दे रहा है। ठीक है, तो मतलब कि जो किरायादार है वही यहाँ पे आएगा, यहाँ पे वो अपना नाम लिखेगा। ठीक है, सिद्दीकी अहमद खान। उसके बाद साकन है, साकन का मतलब सिंपल एड्रेस होता है। साकन लिखने के बाद यहाँ पे अपना पूरा एड्रेस लिखेगा। ठीक है, उसके बाद फ़रीक़े दोयम का भी इसी तरह से पूरा का पूरा एड्रेस लिखेगा। ठीक है, जब आप ये लिख लेते हैं तो उसके बाद तहरीर की बारी आ जाती है। ठीक है, तो ये सबसे पहला पॉइंट है, ये कि फ़रीक़े अव्वल ने एक अदद दुकान नंबर, ठीक है, यहाँ पे दुकान नंबर आ गया, आपने अपने हिसाब से अपनी दुकान का नंबर देना है। जायदाद नंबर है तो वो भी दे सकते हैं, अगर कोई मकान नंबर है तो वो भी दे सकते हैं। उसका पूरा एड्रेस देना है। ठीक है, उसके बाद फ़रीक़े दोयम से मोरखा, ठीक है, किस तारीख से किराए पर हासिल कर रखी थी। ठीक है, इस बाबत एक अदद इकरारनामा मोरखा, ठीक है,
اس کے اوپر جیسے کہ کرایہ نامہ ہوتا ہے وہ اسٹامپ پیپر بھی ہو چکا تھا، تو یہ اسٹامپ پیپر بھی اس پہ ہو چکا ہے، ٹھیک ہے، اس کا تکمیل ہوا، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے اگر آپ نے بھی اسٹامپ پیپر کر رکھا تھا تو آپ یہاں پہ اسٹامپ پیپر جب ایشو ہوا تھا اس کی ڈیٹ لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ کہ بعد ازاں فریق اول کی جانب سے کرایہ ادا نہ کرنے پر، ٹھیک ہے، فریق دوئم نے ایک عدد درخواست بے دخلی برخلاف فریق اول دائر کر دی ہے، ٹھیک ہے، جو عدالت جناب میں زیر سماعت ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہو گیا سب سے پہلے پہلا حوالہ، ٹھیک ہے۔ تو جب آپ پہلا حوالہ دے لیتے ہیں تو اس کے بعد یہ دیکھیں یہاں پہ اب جو اس کا جواب ہے وہ ہے یہ کہ معززین کی مداخلت سے مابین فریقین راضی نامہ ہو گیا ہے اور فریق اول نے فریق دوم کی تمام کرائے کی مد میں تمام بقایا جات واجبات ادا کر دیے ہیں، اور اب فریق دوم کو فریق اول سے دکان مذکورہ بالا خالی کروانا مقصود نہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ یہ چیز لازمی ہوتی ہے کہ راضی نامہ ہونا ضروری ہے، اگر راضی نامہ نہیں ہوتا تو بھی آپ کے لیے مسئلہ بنا رہے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد فریق اول اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ وہ آئندہ دکان مذکورہ بالا کا کرایہ بحساب مبلغ، ٹھیک ہے، جو بھی آپ کا کرایہ ہوگا وہ پہلے جو ہے ہندسوں میں لکھا جاتا ہے، اس کے بعد جو ہے اردو میں بھی لکھا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ جو بھی طریقہ آپ ماہ کی لکھنا چاہ رہے ہو، جیسے کہ یہاں پہ 10 طریق ہے، اگر آپ 5 کو 2 کو 3 کو جب بھی آپ کرایہ دے سکتے ہو، آپ نے وہ ڈیٹ لکھنی ہے اور آگے اسی طرح سے کا پابند ہوگا۔ اور اس بابت نے ایک الگ سے نئی شرط کے تحت اقرار نامہ کرایہ داری پر اسٹامپ پیپر نمبر مورخہ مابین فریقین نے تحریر کر لیا ہے، جس کی شرائط پر ہر دو فریقین عمل کرنے کے پابند ہوں گے۔ مطلب اگر آپ اسٹامپ پیپر ایک نئے سے، جیسے کہ انہوں نے ایک کرایہ داری کا ایک نیا اسٹامپ پیپر کروا لیا، اگر آپ بھی کرواتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو آپ پرانا اسٹامپ پیپر بھی یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ نیا اسٹامپ پیپر بنوائیں۔ لہٰذا اقرار نامہ ہزار بقائمی ہوش و حواس خمسہ برضا، ٹھیک ہے، یہ اسی طرح سے آئے گا، اس کو آپ نے لکھے رہنے دینا ہے، اس میں کوئی بھی اس طرح کی چیز نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کرنے کے بعد یہاں پہ فریق اول، ٹھیک ہے، بلال احمد زبیری، اور یہاں پہ فریق دوم، اور یہاں پہ 2 گواہ شدہ، ٹھیک ہے۔ تو یہ صرف ایک پیج ہے، میں آپ کو چھوٹا کر کے دکھاتا ہوں، تو یہ بالکل لیگل سائز کا پیج ہے، اور بالکل یہاں پہ اس کے اوپر جو ہے وہ میں نے مارجن بھی چھوڑا ہوا ہے، جس کے ذریعے آپ کو جب آپ پرنٹ لیں گے تو یہ بالکل پرفیکٹلی نکلے گا، ٹھیک ہے۔ آپ کو کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے صرف اپنی تحریر کرنی ہے، لکھنی ہے اور اس کو پرنٹ نکالنا ہے۔ تو چلیے فرینڈس، یہاں پہ ویڈیو ختم کرتے ہیں۔ اگر آپ اس ویڈیو کے حوالے سے کوئی بھی سوال جواب ہو تو آپ نیچے کومنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو ختم کرتے ہیں فرینڈس، تب اگلی ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔